तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कोई ऐसी कुदरती दवा हो जो कि हमारी सेहत के बहुत सारे मसाइल को हल कर सके, हमारे बहुत सारे आर्गन्स की सेहत के लिए मुफीद हो, खा वो दिल हो, दिमाग हो, हमारा लबलबा हो, मैदा हो या हमारे गुर्दे हों। इसी के साथ साथ हमारे ब्लड प्रेशर को मुनासिब रख सके, ब्लड शुगर लेवल को मुनासिब कर सके, ब्लड यूरिक एसिड को मुनासिब हद के अंदर रख सके, हमारे कोलेस्ट्रॉल को मुनासिब करने में मुफीद हो, हमारे बालों की, हमारी जिल्द की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हो। तो चलिए आज हम एक ऐसी कुदरती दवा के हवाले से बात करते हैं जिसको कुदरत ने बेशुमार फ़वाइद से मालामाल किया है। आज हम बात करेंगे कलवंजी यानी कि ब्लैक सीड्स के हवाले से। हमारे साथ रहिएगा। ब्लैक सीड यानी कि कलवंजी एक ताकत का मंबा है क्योंकि इसके अंदर अमाइनो एसिड्स पाए जाते हैं, आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम, सोडियम पाया जाता है। इसके साथ साथ बहुत सारे विटामिन्स भी पाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन B12, विटामिन सी पाया जाता है। कलवंजी का जो तेल है वो भी बहुत सारी खूबियों का हामिल है क्योंकि इसके अंदर ज़रूरी फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। तकरीबन 17% इसमें प्रोटीन्स पाए जाते हैं, 24% इसमें कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं और 57% इसके अंदर प्लांट ऑयल पाए जाते हैं। आइए ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये हमारे सेहत के लिए कैसे मुफीद है और इसे कैसे इस्तेमाल किया जाए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ज़हनी सेहत के हवाले से। कलवंजी का मुनासिब इस्तेमाल हमारी इंटेलिजेंस को बढ़ाता है। अगर आप इसको शहद के साथ रोज़ाना निहार मुँह इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी इंटेलिजेंस को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मुफीद है। ये आपके सेहतमंद खुलियों की नशोनुमा करता है। इसके साथ साथ न्यूरोट्रांसमीटर्स की मुनासिब कारकर्दगी के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इसी तरह से कलवंजी को पुदीने के पत्तों के साथ इस्तेमाल किया जाए तो ये आपको बहुत सारी न्यूरो डीजनरेटिव डिजीज से महफूज रखता है। मिसाल के तौर पर अल्जाइमर्स हो गया। कलवंजी ज़ियाबतीज़ के मरीजों के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। टाइप 2 डायबिटीज़ के हवाले से देखा गया है कि अगर आप रोज़ाना निहार मुँह कलवंजी को सब्ज़ चाय के साथ इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी ब्लड शुगर लेवल को मुनासिब रखने के लिए इंतहाई मुफीद है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये एज एन एंटीऑक्सीडेंट भी काम करता है और आपको बहुत सारी बीमारियों से भी महफूज रखता है। कलवंजी दिल की सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। अगर कलवंजी का इस्तेमाल दूध के साथ किया जाए तो ये LDL, जिसको लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स कहा जाता है, यानी कि बुरी चिकनाई या बुरा कोलेस्ट्रॉल जो कि हमारी शरियानों में जम सकता है, इसकी वजह से खून की मुनासिब तरसील नहीं हो सकती। इसको कम करने में बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसके साथ साथ HDL, जिसको हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स कहा जाता है, यानी कि अच्छी चिकनाई या अच्छा कोलेस्ट्रॉल, ये उसको मुनासिब रखने के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। लिहाजा दिल की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करता है। सोजिश को कम करने में मददगार है। कलवंजी के अंदर जो है वो एंटी इन्फ्लेमेटरीज यानी कि सोजिश को कम करने वाली खुसूसियात पाई जाती हैं। इसका रोज़ाना इस्तेमाल आपके जोड़ों के अंदर जो है लुब्रिकेशन का काम करता है। इस वजह से जोड़ों की सही मूवमेंट हो सकती है और जो फ्रिक्शन है वो कम हो सकती है। बढ़ती उम्र के साथ साथ जोड़ों के दर्दों में बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसी तरह से गाउट के पेशेंट में, जिनमें जोड़ों के अंदर यूरिक एसिड्स के क्रिस्टल जमा हो जाते हैं और तकलीफ़ का बायस बनते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है क्योंकि ये जोड़ों को लुब्रिकेट कर देती है और जोड़ों की जो मूवमेंट्स हैं वो मुनासिब हो सकती हैं। दांतों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है।
جن لوگوں کے دانت کمزور ہیں یا ان کے مسوڑوں سے خون رستا ہے تو کلونجی کی آدھی چمچ لیں اور دہی میں مکس کر کے اپنے مسوڑوں پر صبح شام لگائیں۔ اس سے آپ کے دانت مضبوط ہو جائیں گے، اس کے ساتھ ساتھ مسوڑوں سے خون آنا بھی بند ہو جائے گا۔ بلڈ پریشر کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اگر نہار منہ آپ اسے گرم پانی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے بلڈ پریشر کو مناسب رکھنے کے لیے مفید ہے، خواہ وہ سسٹولک بلڈ پریشر ہو یا ڈائسٹولک بلڈ پریشر ہو۔ کلونجی کینسر سے بچانے کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے، کیونکہ یہ ایز این اینٹی آکسیڈنٹ کام کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں اندر اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز پائی جاتی ہیں۔ یہ بہت سارے کینسر سے آپ کو محفوظ رکھتی ہے۔ مثال کے طور پر سروائکل کا کینسر ہو گیا، بریسٹ کینسر ہو گیا، لنگز کا کینسر ہو گیا یا پینکریاز کا کینسر ہو گیا۔ دمے کے مریضوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ کلونجی کے تیل کا استعمال اگر آپ اسے شہد اور گرم پانی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کی برونکیلز کو کھول دیتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے اور ہوا کی ترسیل جو ہے وہ لنگز تک صحیح ہو سکتی ہے اور آکسیجن کی فراہمی بہتر ہو سکتی ہے۔ اس طرح سے یہ آپ کو دمے کے اندر بہت زیادہ مفید ہے، یا جن لوگوں کو الرجی ہے ان میں بہت زیادہ مفید ہے۔ سردیوں میں اس کا استعمال آپ کو دمے سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ کلونجی معدے کی صحت کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے، کیونکہ جو آپ کے معدے کے اندر ایک پروٹیکٹیو لائننگ ہوتی ہے اس کو بچانے میں یا اس کی سالمیت کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ اسی طرح سے یہ آپ کو بہت سارے السر سے محفوظ رکھتی ہے اور ایچ پائلوری بیکٹیریا سے بھی محفوظ رکھتی ہے۔ ایک بیریئر سا بن جاتا ہے جس کی وجہ سے بیکٹیریاز آپ کے معدے کو تباہ نہیں کر پاتا۔ کلونجی جو ہے وہ قبض کشا بھی ہے۔ اس کا تیل استعمال کرنے سے آپ کو قبض میں راحت ملتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بواسیر کے مریضوں میں بھی اگر روزانہ کلونجی کا تیل گرم پانی کے ساتھ استعمال کیا جائے نہار منہ تو اس میں بہت سارا افاقہ دیکھا گیا ہے۔ کلونجی وزن کو کم کرنے میں بہت زیادہ مفید ہے۔ روزانہ نہار منہ کلونجی کا استعمال گرم پانی کے ساتھ آپ کے میٹابولک ریٹ کو زیادہ کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے آپ بہت جلد اپنا وزن اور دنوں کے اندر اپنا وزن جو ہے وہ کم کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے یہ آپ کو بہت ساری اور بیماریوں سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ گردوں کی صحت کے لیے کلونجی کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ ایک تو یہ بلڈ شوگر لیول کو کم کرتی ہے، سیرم کریٹینین لیول کو کم کرتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بلڈ یورک ایسڈ کو بھی کم کرتی ہے، جس کی وجہ سے گردوں کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ سر کے درد کے لیے کلونجی کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ اگر کسی بھی فرد کے سر میں شدید درد ہے تو کلونجی کا تھوڑا سا تیل ماتھے پر لگانے سے یہ درد ختم ہو جائے گا۔ منفی اور مضر اثرات کی اگر ہم لوگ بات کریں، ویسے تو کلونجی کے کوئی مضر اثرات نہیں ہیں، لیکن الرجی ریئیکشن ہو سکتا ہے جن کی اسکن سینسٹیو ہے، تو بہتر یہ ہے کہ جلد پر استعمال کرنے سے پہلے سب سے پہلے تھوڑا سا آئل لیں اور اپنے کان کے پیچھے لگا لیں اور دیکھیں کہ اگر کوئی مضر اثر سامنے نظر نہیں آتا تو آپ اس کو بخوبی طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم لوگوں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کلونجی یا جس کو بلیک سیڈز کہا جاتا ہے اس کے فوائد کیا کیا ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ سدا خوش رہیں۔